अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना असद अली और आप देख रहे हैं जी ड्रामा फैसलाबाद। इस वक्त मैं मौजूद हूं झाल चौक सत्याना रोड के एक कदीमी इमाम बारगाह में, जिसका नाम है आस्ताना हैदर कर्रार। और उसके बिल्कुल ही चंद कदम आगे एक ग्राउंड है जहां पर ये सारा एक पंडाल सजा हुआ है, एक खैमागाह बस्ती बनाई गई है। आप देख रहे हैं कि जनाब अब्बास के अलम लहरा रहे हैं और यजीदी लोगों को बता रहे हैं ज़माने को खुदा दिखला रहा है, अलम अब्बास का लहरा रहा है। और इसी तरह ये बिल्कुल मेरे साथ आपको मेरा कैमरामैन दिखाएगा कि एक बिल्कुल मैदान करबला का एक तशबीह दिया गया है। वो सारा मंज़र जो कि बनाया गया है वो हम आपको अपने कैमरे में दिखाएंगे कि जिसके अंदर मैदान करबला में जो जुल्म व सितम हुआ है यजीदी फ़ौज की लानती की तरफ से, वो सारा सीन आपको हम दिखाएंगे, जिसमें यजीदी फ़ौज के आपको खैमे नज़र आएंगे और मकतलगाह दिखाई गई हैं, दरियाए फ़ुरात दिखाया गया है और बीबियों के खैमे दिखाए गए हैं, इमामों के खैमे दिखाए गए हैं। वो बिल्कुल हम आपको अपने कैमरे में दिखाएंगे। तो दोस्तों, ये मंजर कशी इतनी अब महारत से सजाई गई है कि अगर आप इसे देखें और दिल की आंख से जब बंदा देखता है, उस जगह पर उस मंजर पर पहुंच जाता है इस मैदान करबला को देखकर, और उसे इस बात का दिल में ऐसा एक जज्बा पैदा होता है और बंदा ये सोचता है कि मैं काश आज से 1400 साल पहले होता और अपने आका पर कुर्बान हो जाता और इस यजीदी फ़ौज के ख़िलाफ़ जहाद करता और इनसे लड़ता। जी, तो दोस्तों, ये मकाम जो आपको दिखाया जा रहा है ये वो मकाम है कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला मोहल्ला तशरीफ़ लेकर आए तो सबसे पहले इस मकाम पर आपने क़याम किया कुछ अरसा। उसके बाद वो बिल्कुल सामने की साइड पर जो आपको हरे रंग के खैमे नज़र आ रहे हैं, फिर यहाँ पर एक खैमा बस्ती बनाई गई जिसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने कबीले के साथ, अपने बच्चों के साथ, अपनी बेटियों के साथ, अपने बेटों के साथ तशरीफ़ फरमा हुए। और ये सारा जो मंज़र आपको दिखाया गया है कि ये जितना भी जुल्म हुआ है ये वो मैदान करबला है जिसमें हर तरह की चीज़ें आपको दिखाई दे रही हैं। लेकिन ये जिन दोस्तों ने, जिन मोमिनों ने इतनी मोहब्बत से बनाया है, तो ये वही जानते हैं कि उनकी कितनी दिन रात इस पर मेहनत है। और ये सुर्ख कलर के जो आपको खैमे नज़र आ रहे हैं, ये यजीदी फ़ौज के खैमे हैं कि जिसके हर सिपा सलार के साथ, किसी के साथ 5000, किसी के साथ 3000, किसी के साथ 4000 का लश्कर था। मैंने आपको दिखा रहा है, ये मेरी बिल्कुल बैक साइड पर ये वो मैदान करबला सजा हुआ है कि जहाँ पर आपको हर चीज़ नज़र आ रही है। ये बिल्कुल हमारे सामने कमरे बनी हाशिम का वो कबीला और वो ख़ानदान है जो जिनके खैमे हैं, और वो बिल्कुल इसके सामने की साइड पर भी खैमागाह सजाए गए हैं, जहाँ पर शहज़ादे कासिम का खैमा है, जनाब सज्जाद का खैमा है, पाक बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का खैमा है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का खैमा है, इमाम अपना जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम का खैमा है। और इसी के साथ ही यह बिल्कुल गंज शहीदा है जहाँ पर 72 शहदा के सर मुबारक दिखाए जा रहे हैं। और बिल्कुल इसके सामने है जनाब सज्जाद अलैहिस्सलाम का खैमा कि जो एक जलने की मंजर कशी पेश कर रहा है। और बिल्कुल ये मेरे साथ जो आपको ये सुर्ख कलर के खैमे दिखाई रहे हैं बिल्कुल बाउंड्री के साइडों पर, जो बहुत ज़्यादा हैं, ये उस यजीद लाइन के लश्कर के खैमे हैं। ये सारे जो दिखाए जा रहे हैं बहुत ज़्यादा तादाद में। और ये देखिए जो आपको नज़र आ रही हैं, 2 लाइनें नज़र आ रही हैं, ये दरियाए फ़ुरात की शबी हैं। और ये दरियाए फ़ुरात से जो रास्ता निकलता है वो कूफा की तरफ जाता है, इसके बिल्कुल दरिया के साथ साथ। और ये खैमे हैं शिमर का, लानती का, और इसके साथ ये हुरमल का खैमा है लानती का। ये खैमे आपको नज़र आ रहे हैं। इसी तरीके से ये बिल्कुल खैमा आया है जनाब हुर का। जनाब हुर वो हस्ती है कि ये जनाब हुर जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जानते नहीं थे, उन्हें पहचानते नहीं थे, तो उससे पहले ही जनाब हुर यजीद की फ़ौज के सिपा सलार थे। जो तारीख़ बयान करती है, हमें उलमाए कराम बताते हैं, तो वो यही बताते हैं। लेकिन जब उन्हें पता चला कि ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं और नवासे रसूल हैं, तो जनाब हुर ने आके कदम बोसी की और माफ़ी मांगी मौला हुसैन से। और 72 शहदा में सबसे पहली जो कुर्बानी है करबला मोहल्ला की, ये जनाब हुर की है। और ये मोहम्मद व आले मोहम्मद का ही करम है, उनके तुफ़ैल है कि ये वो जिसे चाहें इज़्ज़त दे, जिसे चाहें नवाजें, कि जिन्होंने हुर को जनाब हुर बना दिया और ये 72 शहदा में शामिल हुए। जगह आपको दिखाई जा रही है जहाँ बहुत सारे नेज़े और तलवारें गाड़ी गई हैं और इसकी इर्द गिर्द बोर्ड लगे हुए हैं। ये मकतलगाह है करबला मोहल्ला की, जहाँ पर ये सारी शहादतें हुई हैं वक्तन फ़वक्तन। आपको पता है कि जैसे रोज़े आशूर में ही ये सारा वाक़या हुआ है। और इसी के साथ ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बहुत प्यारे दोस्त, बहुत करीबी दोस्त, भाइयों जैसे बहुत प्यार करने वाले जनाब इब्ने हबीब इब्ने मज़ाहिर की ये
قبر دکھائی گئی ہے، اور اسی کے ساتھ ہے یہ فرات کا پل نظر آ رہا ہے آپ کو، دریائے فرات ہے، اور یہ راستہ جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ کوفے کی طرف جاتا ہے، اور اسی کے ساتھ خیمہ ہے عمر ابن سعد لانتی کا، یہ بھی لانتی ہوا ہے بہت بڑا، جس کا یہ بھی ایک اپنی فوج کا اپنا لشکر کا سپہ سالار تھا۔ یہ یزیدی فوج کی جنگی ترتیب دینے والی یہ جگہ جہاں یہ جنگ کرنے کے لیے اپنے سامان رکھتے تھے اور ان کے بارے میں پلان بناتے تھے، یعنی کہ تیاریاں کرتے تھے، یہ وہ جگہ ہے۔ اور دوستو یہ مقام ہے جناب شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کا، جو کہ 18 سال کے کڑیل جوان تھے اور جن کے سینے پر برچھی لگی، اور یہ اتنی دکھ بھری داستان ہے، اتنا دکھ بھرا واقعہ ہے کہ اگر آپ سنیں بیٹھ کر علامہ صاحب سے تو آپ کو پتہ چلے اور آپ اس جگہ پر پہنچ جائیں کہ جب امام حسین علیہ السلام نے اپنے 18 سال کے بیٹے کے سینے سے برچھی نکالی اور جگر کے ٹکڑے باہر آ گئے۔ یہ جو آپ کو دوستو علم نظر آ رہا ہے یہ جناب عباس کا علم ہے، اور یہی مولا عباس علیہ السلام کی مقتل گاہ ہے، یہیں پر مولا کو شہید کیا گیا، کیونکہ یہ بالکل دریائے فرات کے ساتھ ہے۔ جب مولا پانی لینے کے لیے گئے تو آپ کے بازو مبارک دونوں کو شہید کر دیا گیا، اور یہی مولا کی آخری مقتل گاہ ہے، آرام گاہ ہے، یہیں پر آپ کو سپرد خاک کیا گیا۔ مقتل گاہ نظر آ رہی ہے محمد بن عبداللہ بن جعفر طیار کی ہے یہ مقتل گاہ۔ یہ بھی مولا کے ایک عظیم صحابی تھے، آپ سے پیار کرنے والے تھے، آپ سے محبت کرنے والے تھے، انہوں نے بھی آپ پر جان فدا کی۔ اور یہ بالکل میرے ساتھ آپ کو پھر وہی خیمے یہ سرخ کلر کے جو ساتھ ساتھ نظر آ رہے ہیں یزیدی فوج کے، اس میں ہر خیمہ گاہ کے باہر آپ کو نظر آئے گا کہ یہ جیسے لکھا ہے عامر بن رچما، یہ 6000 فوج کا سپہ سالار تھا، اور یہ بھی لانتی تھا، یزیدی لشکر کے ساتھ تھا یہ۔ اور یہ آپ کو سامنے نظر آ رہی ہے مقتل گاہ اون بن عبداللہ بن جعفر طیار کی۔ یہ جناب اون و محمد یہ دونوں بھائی تھے، جناب عبداللہ کے بیٹے، اور انہیں کم عمر میں ہی شہید کر دیا گیا۔ اور دوستو یہ جو آپ کو جگہ نظر آ رہی ہے جہاں پر یہ نیزے گاڑے ہوئے ہیں، تلواریں گری ہوئی ہیں، یہ سر مبارک نظر آ رہے ہیں، یہ وہ مقتل گاہ ہے کہ جہاں پر بہت ظلم ہوا ہے ہمارے اسلام کے ساتھ، ہمارے دین کے وارثوں کے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے۔ اصل میں یہ جو کربلا معلیٰ کا واقعہ ہے یہ لوگوں کے لیے ایک واقعہ ہے، لیکن یہ واقعہ نہیں ہے۔ ہم ہر سال یہ سب کچھ مناتے ہیں، محرم کی تیاریاں کرتے ہیں، لنگر و نیاز کا اہتمام ہوتا ہے، مجلس عزا کا اہتمام ہوتا ہے۔ اصل میں یہ میسیج دینا ہے لوگوں کو، کہ کربلا معلیٰ میں جنگ نہیں، ظلم ہوا ہے محمد و آل محمد کے ساتھ۔ اور یہ وہ مقتل گاہ ہے جو آپ کو یہ کیمرہ مین میرا دکھا رہا ہے کہ جہاں پر بچے بوڑھے شہید کیے گئے، اور بس میرے پاس الفاظ نہیں آپ کو بیان کرنے کے لیے۔ تو جی دوستو یہ مقتل گاہ ہے حبیب ابن مظاہر کی، جو جناب امام حسین علیہ السلام کے بہت اچھے دوست تھے، بہت پیار والے، بہت محبت والے تھے۔ اور اس کے بالکل ہی ساتھ جناب قاسم علیہ السلام کی یہ مقتل گاہ ہے کہ جن کی عمر 13 سال تھی، اور یہ جناب امام حسن علیہ السلام کے اکلوتے وارث تھے، لیکن ان کے چچا امام حسین علیہ السلام کو جناب قاسم سے بہت محبت تھی، کیونکہ یہ یتیم تھے اور ان کے بڑے بھائی کے بیٹے تھے، تو اس نسبت سے جناب قاسم کے ساتھ جناب امام حسین علیہ السلام اور آپ کا پورا خاندان جناب قاسم کے ساتھ ایک انوکھی محبت کرتا تھا، ایک انوکھا پیار کرتا تھا۔ اور یہ جو دوستو آپ کو صحرا دکھائی دیا جا رہا ہے یہ جناب قاسم کی ایک رواج ہے، ایک مہندی کی رسم میں اس کو یعنی کہ منایا جاتا ہے، کیونکہ جناب قاسم 13 سال کی عمر میں آپ کو شہید کیا گیا، کیونکہ آپ کی والدہ کا ارمان تھا کہ وہ آپ کے سر پر صحرا سجا دیکھے، تو یہ اس بات کو، اس رواج کو قائم رکھا گیا۔ یہ مہندی ہے اس کے گچھڑی کے اندر بندھی ہوئی، اور یہ صحرا آپ کو نظر آ رہا ہے جناب قاسم علیہ السلام کا۔ دوستو تو یہ ہے ٹیلہ زینبیہ، یہ وہ مقام ہے جہاں پر جناب پاک بی بی زینب سلام اللہ علیہ امام حسین علیہ السلام کو شہید ہوتا ہوا آپ دیکھ رہی تھیں۔ یہاں سے تقریباً کچھ قدموں کا فاصلہ ہے جہاں پر یہ مقتل گاہ سے پورا منظر پاک بی بی اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی، لیکن جیسے جیسے امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ظلم ہو رہا تھا، آپ کو شہید کیا جا رہا تھا، آپ زمین پر جب گر رہے تھے، تو یہ ٹیلہ زینبیہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے بی بی نے جب آواز دی ہے کہ زمین اوپر ہو جائے، تو یہ وہ ٹیلہ زینبیہ ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا جا رہا تھا، اس وقت یہ بی بی پاک کے حکم پر یہ زمین اوپر آ گئی تھی، اور آج یہ مقام ہے اور اس کو ٹیلہ زینبیہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ تو
दोस्तों ये जो मशकीज़ा आपको दिखाया जा रहा है अलम पाक के साथ जो मुंसलिक है, क्योंकि ये पाक बीबी जनाब सकीना अलैहिस्सलाम और जनाब हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम चचा भतीजी की मोहब्बत की एक लाजवाल दास्तान है कि जब पाक बीबी ने आपको पानी के लिए कहा तो आप यहीं से सफ़र करके वो सामने दरियाए फुरात की तरफ रवाना हुए और फिर आते हुए आपको शहीद कर दिया गया इसी मकाम पर। तो दोस्तों, जिन दोस्तों ने इतनी मेहनत से, इतनी महारत से, इतनी अकीदत, इतनी एहतराम, इतनी मोहब्बत से ये सारी मंजर कशी पेश की है, इसे बनाया है, इसे तामीर किया है अपने हाथों से, तो इतनी मेहनत की है और अल्लाह पाक इन्हें इसका अजर दे। आमीन सुम आमीन। इसके साथ ही असद अली को इजाज़त दीजिएगा। हमारे प्रोग्राम को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट्स कीजिएगा और अपनी राय से आगाह कीजिएगा, ताकि अगर हम इंसान हैं, अगर हमसे कोई गलती हो जाए, कोई गुस्ताखी हो जाए, हम उसका अजाला कर सकें। अल्लाह हाफ़िज़।